Hello. Hello. My name is Vignesh. I am from Oriental College. I am staying at Chittagam. मेरा सवाल पहला सवाल ये है कि अगर जब अल्लाह एक ही है तो फिर मेरे जो बैकग्राउंड है वो सब मुसलमान भाई है, मैं अकेला हिंदू, तो I request the sound people please, मेरी दरखास्त है साउंड वाले से साउंड जरा क्लियर कीजिए. Please see to it that the microphone is clear. I request the sound technicians to see to it that the microphone is clear, including my monitor speaker. भाई साहब आप जरा सवाल दोहरा सकते और आस्ते और जरा जोर से. अगर अल्लाह एक ही है ना तो मुझको भी चाहे तो मुसलमान बना सकते थे, पर क्यों नहीं? अल्लाह अगर एक है तो मुझको भी चाहे मुसलमान बना सकते थे, मैं वो क्यों हिंदू बना? भाई साहब का सवाल है अगर अल्लाह एक है तो मुझको भी मुसलमान बना सकते थे, उसने क्यों नहीं तुम्हें मुसलमान बनाया? भाई साहब का अच्छा सवाल है और इसका जवाब है कि हमारे आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है वो दीनुल फित्र में पैदा होता है. दीनुल फित्र मतलब वो मुसलमान जैसा पैदा होता है. मुस्लिम का मतलब वो इंसान जो अपनी जिंदगी अल्लाह, भगवान, ईश्वर, अपने खालिक के मुताबिक बसर करता है. जो इंसान अपनी जिंदगी अपने खालिक, अपने अल्लाह के कहे हुए अहकामात के मुताबिक बसर करता है उसे कहते हैं अरबी में मुस्लिम. तो हर इंसान जब पैदा होता है, चाहे हिंदू खानदान में पैदा हो या ईसाई खानदान में या यहूदी खानदान में या मुस्लिम खानदान में, कोई भी खानदान में पैदा होता है वो पैदा होता है मुसलमान जैसा. उसके बाद उसके वालिदैन, उसके बड़े, उसके टीचर्स उसे सिखाते हैं. अगर सही चीज सिखाते तो वो सही रास्ते पे रहता है, वरना वो दूसरे रास्ते पे भटक जाता है. हो सकता है कि वो बुत परस्ती करने लगे, वो मूर्ति पूजा करने लगता है, हो सकता है वो आग की पूजा करने लगे. इसीलिए अगर कोई गैर मुस्लिम मुस्लिम बनता है, उर्दू में अक्सर कहते हैं नो मुस्लिम, जो गलत है. अंग्रेजी में कहते हैं कन्वर्ट. कन्वर्ट मीन्स गोइंग फ्रॉम वन ट्रैक टू द अदर विच इज रॉन्ग. सही लफ्ज है लौटा हुआ मुस्लिम, क्योंकि हर इंसान पैदा होता है मुस्लिम जैसा, फिर उसके वालिदैन, उसके बड़े के जरिए से वो गलत ट्रैक पे जाता है और जब सही ट्रैक पे आ जाता है वापस, सही लफ्ज है लौटा हुआ मुस्लिम. अंग्रेजी में कहेंगे रिवर्ट. अक्सर हम कहते हैं नौ मुस्लिम, जो इस्लामी तालीमात के मुताबिक गलत है. सही लफ्ज होना चाहिए लौटा हुआ मुस्लिम, रिवर्ट. और आपका सवाल था कि अल्लाह ने तुम्हें मुस्लिम क्यों नहीं बनाया? अल्लाह ने तुम्हें मुस्लिम ही बनाया. हो सकता है कि बचपन में आपके बड़े, आपके वालिदैन, आपके टीचर आपको सही रास्ता नहीं दिखा सके और आप गलत रास्ते पे गए, लेकिन इसके बावजूद आप अल्लाह को दोषी नहीं ठहरा सकते. आप ये पूछ सकते कि अल्लाह ने क्यों मुझे हिंदू खानदान में पैदा किया? अगर मुस्लिम खानदान में पैदा किया होता, हो सकता है कि मैं मुसलमान होता. अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह फुरकान में, सूरह नंबर 25, कि अल्लाह अगर चाहे तो सारे इंसानों को मुसलमान बना सकता है. लेकिन फिर टेस्ट क्या है? अगर टीचर चाहे तो सारे स्टूडेंट को पास कर सकता है, लेकिन टेस्ट क्या? टेस्ट वो होता है क्या टीचर सही तालीम देने के बाद इम्तिहान लेता है. जो आदमी सही जवाब देता है वो पास होता है, जो गलत देता है फेल होता है. तो अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को अपना आखिरी पैगाम दे चुका है कुरान मजीद. उसके बाद अगर इंसान उस पर अमल करते तो पास होते, अमल नहीं करते तो फेल होते. और अगर आप अल्लाह से कंप्लेन करेंगे कि क्यों मुझे हिंदू खानदान में पैदा किया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप किधर भी पैदा हो, चाहे मुसलमान खानदान में या हिंदू खानदान में, ये कहना कि हर इंसान जो मुस्लिम खानदान में पैदा होता है जन्नत में जाएगा, बिल्कुल गलत है. सिर्फ मुसलमान खानदान में पैदा होने के बाद और मुस्लिम नाम रखने से इंसान जन्नत में नहीं जाता है. जन्नत में जाने के लिए एक अल्लाह में मानने के अलावा, अल्लाह के रसूल में मानने के अलावा उनके अहकामात पे अमल करना चाहिए. हर मुस्लिम अमल तो नहीं करता है, तो हर इंसान जो मुस्लिम खानदान में जाएगा, जो मुस्लिम खानदान में पैदा होता है, वो जन्नत में नहीं जाएगा. लेकिन अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि हर इंसान को
सूरह फुसिलत में सूरा नंबर 41 आयत नंबर 53 अल्लाह ताला फरमाते सनूरीम आयातिना फिल आफाकी व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यना अन्नहुल हक, कि बहुत जल्दी हम आपको अपनी निशानियां दिखाएंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे इंसानों से कि जल्द हम आपको हमारी निशानियां दिखाएंगे होराइजन्स में, ताकि आप पे वाज़ेह हो जाए क्या हक है, क्या अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। लेकिन हक जाहिर होने के बाद हर इंसान उस पे अमल करना जरूरी नहीं। वो सोचने लगे, वो इंसान सोच सकता है कि अगर मैं इस्लाम कबूल करूं तो हो सकता है कि मेरे दोस्त मुझे छोड़ देंगे, हो सकता है कि मेरे वालिदैन मुझे जायदाद से दखल कर देंगे, हो सकता है कि मुझे मेरे तिजारत में नुकसान हो। तो ये सब चीजें इंसान को बहुत बार भटकाती है और हक कबूल करने से रोकती है। लेकिन आखिरत के दिन के ऊपर आप ये अल्लाह से कंप्लेन नहीं कर सकेंगे कि मुझे किसी ने भी इस्लाम के बारे में नहीं कहा। इसीलिए कुरान मजीद में लिखा गया है सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 158 कि उस दिन, आखिरत के दिन, अगर आप कहेंगे कि मेरे वालिदैन बुत परस्त थे, मूर्ति पूजा करते थे, इसीलिए मैं कर रहा हूं, तो अल्लाह ताला फरमाएगा ये बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि अल्लाह ताला खुद हर इंसान के दिल में वादे कर देता है हक क्या है, और वादे करने के बाद आपके पास कोई शिकायत का मौका नहीं रहेगा। और आपको भी, आप आज इस मजलिस में आ चुके हैं और मैंने लाखों लोग के सामने आपको वादे किया है कि खुदा एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है। अगर आज आप इस बात को नहीं मानेंगे तो कल आप ये कंप्लेन नहीं कर सकेंगे, आप शिकायत नहीं कर सकेंगे अल्लाह से कि मुझे पता नहीं था। बाकी लोग कर सकेंगे कि नहीं, वो बाद में देखा जाएगा। आप तो, अल्लाह तो वादे कर दिया किसके जरिए पता नहीं, लेकिन आज मेरे जरिए तो कर रहा है आपको, और इतने लाखों लोग शहादा दे रहे और करोड़ों लोग टेलीविजन पे देख रहे आपको। तो अभी आपके पास कोई बहाना नहीं, कोई शिकायत नहीं ये कहने के लिए कि मैं मुसलमान खानदान में पैदा नहीं हुआ इसलिए मैंने इस धर्म को एक्सेप्ट नहीं किया। मैं आपसे पूछना चाहता हूं भाई साहब, आप मानते हैं कि खुदा एक है? वो तो है। आप मानते हैं खुदा एक है? हाँ। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? पर कौन सा खुदा है वो पता नहीं। नहीं, मूर्ति पूजा सही है क्या गलत है आपके हिसाब से? अब जब मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ तो फिर मेरे हिसाब से सही हो सकता। आप कहते हैं कि हिंदू धर्म के मुताबिक मूर्ति पूजा सही है। मैं आपको आपके हिंदू धर्म की किताबों का हवाला देता हूं, मजहबी किताबों का। अगर आप पढ़ेंगे छंदोग्य उपनिषद चैप्टर नंबर 6 अध्याय नंबर 2 मंत्र नंबर 1, एकम अद्वितीयम, ईश्वर खुदा भगवान एक है, दूसरा नहीं है, लिखा है श्वेताश्वेतर उपनिषद में अध्याय नंबर 6 श्लोक नंबर 9 में, नाचस्य कसिच जनिता न कदिपा, उस ईश्वर के कोई वालिदैन नहीं, उस ईश्वर का कोई रब नहीं। मतलब ईश्वर का, भगवान का कोई वालिद नहीं, कोई वालिदा नहीं, उसके ऊपर कोई नहीं। और साफ तौर पे लिखा गया है श्वेताश्वेतर उपनिषद में अध्याय नंबर 4 मंत्र नंबर 19 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की, उस भगवान की, उस अल्लाह की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं। अक्स, प्रतिमा जो संस्कृत लफ्ज है उसके मानिए अक्स। खुदा का कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कोई बुत नहीं। और ये पैगाम दोहराया गया है यजुर्वेद में अध्याय नंबर 32 मंत्र नंबर 3 में, जिसमें लिखा है ना तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर, उस भगवान, उस अल्लाह की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं। अगर आप किसी ऐसे शख्स की मिसाल दें जिस तक तो सारी जिंदगी दीन इस्लाम की तालीमात नहीं पहुंची,
تو میں آپ کی بات سے 100% یعنی 100% متفق ہوں گا، لیکن آپ کے پاس تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی وحدانیت اور اپنی توحید کا پرچار میرے ذریعے کروا دیا۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اللہ پاک کی ذات ایک ہے، خدائے بزرگ و برتر وحدہ لا شریک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا اور کوئی معبود نہیں۔ اور میں نے آپ کو باضابطہ مختلف مثالوں کے ذریعے بھی یہ سمجھا دیا کہ ایسا ہی ہے، لیکن اگر آپ کو ابھی بھی یہ بات سمجھ نہ آئے تو آپ بروز قیامت کسی کو بھی اس بات کا ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے کہ آپ تک حق کی تعلیم نہیں پہنچی تھی۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے جب اس لڑکے سے یہ باتیں کہیں تو وہ لڑکا تھوڑا سا ہچکچا گیا، اور اس نے جو یہ بات کہی تھی کہ وہ ایک ہندو گھرانے میں پیدا ہوا ہے اس لیے اس کو ہندوازم کی ساری باتیں ہی درست لگتی ہیں، یہ باتیں بھی تھوڑی بہت لڑکھڑانے لگیں۔ یہیں سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کو دوبارہ پکڑا اور اسے مزید آگے لے گئے اور کہنے لگے کہ اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم ایک ایسے ہندو گھرانے میں پیدا ہوئے ہو جسے تمہارے مطابق بہت ہی انتہا پسند ہندو گھرانہ کہا جا سکتا ہے۔ اگر تم چاہو تو تم ہمارے دین اسلام میں آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور خدائے بزرگ و برتر کو ایک معبود مان کر اپنی آخرت سنوار سکتے ہو، اور اگر تم چاہو تو ان چیزوں سے روگردانی کر کے اپنے لیے کسی بھی قسم کا عذاب تیار کروا سکتے ہو۔ یہ مکمل طور پر تم پر منحصر ہے کہ تم کیا چاہتے ہو۔ وہ لڑکا بالکل کنفیوز تھا، یعنی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب میں کیا کہوں۔ اس نے آگے سے کہا کہ میرا مذہب جہاں پر میں پیدا ہوا ہوں اس کے اندر تو بتوں کی پوجا کرنا بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بتوں کی پوجا کرنا غلط ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا، دیکھو، اگر تمہارا مذہب یہ کہتا ہے کہ بتوں کی پوجا کرنی درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم نے اپنا مذہب پڑھا ہی نہیں۔ تم اپنے مذہب کو خود بھی پڑھو، اور جو پادری یا جو بھی شخص تمہیں تمہارے مذہب کی تعلیمات دیتا ہے اسے بھی کہو کہ وہ تمہارے مذہب کو پڑھے۔ تمہارے مذہب کی چاتو پریشد کی کتابوں کے اندر مختلف آیات ہیں، مختلف ایسی تحریریں ہیں جن کے اندر باقاعدہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک خدا ہے اور اسی کی پوجا کرنا یعنی اسی کی عبادت کرنا جو ہے وہ تم سب پر فرض ہے۔ اب میں تمہیں باری باری بتاتا ہوں کہ تمہاری کتاب میں کیا کیا لکھا ہے۔ تمہاری مذہبی کتابوں کے اندر یہ تحریر ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ تم لوگوں نے یہ لکھا ہے کہ ایشور ایک ہے، یعنی ایشور تم لوگ اپنی زبان میں خدا کو کہتے ہو، اور خدائے وحدہ لا شریک ایک ہی ہے جس کا نام اللہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایک ہے، یہ تمہاری کتاب سے بھی جو ہے وہ پروف ہے۔ پھر یہ بھی لکھا ہے تمہاری کتابوں کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ کسی نے پیدا کیا اور نہ اس نے کسی اور کو جنم دیا، یعنی نہ خدا کو کسی نے جنم دیا اور نہ خدا نے کسی کو جنم دیا۔ ٹھیک ہے، اب اس سے پتہ کیا چلتا ہے کہ تم لوگوں کے قصے کہانیوں میں جتنے بھی ایشور ہیں، رام ہے، آگے سے تم لوگ ان کے بچوں کی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہو، وہ سارے کوئی ایک بھی ان میں سے خدا نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ وہ سارے کے سارے عام انسان تھے، اور ان انسانوں میں سے ہو سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو اس چیز کی توفیق دی ہو اور اس چیز کے لیے پیدا کیا ہو کہ وہ اپنی امت کو، اپنے لوگوں کو حق کے راستے پر چلائیں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے جب انسان کو پیدا فرمایا تو پیدا فرمانے سے لے کر آج تک لگاتار اس کی کاؤنسلنگ کے لیے، یعنی کہ اسے بتانے کے لیے، اسے سکھانے کے لیے مختلف انبیاء کو اس دنیا میں بھیجا۔ جیسے جیسے یہ انبیاء دنیا میں آئے، ان انبیاء نے یہ کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ ہر چیز کو ایک درست ڈائریکشن کے اندر لے کر چلیں اور معاملات بہتر سے بہترین کی طرف بڑھیں، اور الٹیمیٹلی تمہیں وہ سب کچھ مل جائے جس کی تم کبھی خواہش کرتے ہو یا دعا مانگتے ہو۔ اب اللہ پاک کی ذات نے اس طریقے سے سب کے لیے آسانی پیدا کر دی۔ اب جو شخص تو اس آسانی کو حاصل کرنا چاہے وہ کر لے، اور جو اس سے دور بھاگنا چاہے وہ دور بھاگے۔ خدائے بزرگ و برتر نے ہمیں اوپن اینڈ دے دیا ہے، کھلا راستہ عطا کر دیا۔ اسی طریقے سے تمہاری اپنی مذہب کی کتابوں کے اندر یہ بھی تحریر ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس تلاش میں نکلے کہ خدا کی کوئی تصویر ہے یا کوئی مورتی ہے، کوئی چیز ہے، تو اس بندے کو نکل جانا چاہیے تلاش میں، تاکہ وہ یہ جان سکے کہ خدا کی نہ تو کوئی تصویر ہے، نہ اس کی کوئی مورتی ہے، اور نہ اسے کسی نے دیکھا ہے۔ یعنی کہ یہ جو تم لوگ مورتیاں بنا کے بیٹھے ہوئے ہو، تم لوگ یہ جو بت بنا کے بیٹھتے ہو اور پھر بعد میں ان کی پوجا پاٹ کرتے رہتے ہو، ان میں سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ حقیقت نہیں ہے، دنیا میں موجود ہی نہیں ہے، کسی نے خدا کے اوتار کو دیکھا ہی نہیں ہے۔ تو یہ بھی یہاں پر جو ہے وہ آ کر بالکل کینسل آؤٹ ہو جاتا ہے۔ تو کیا تم یہ بات مانتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ایک ہے اور بتوں کی پوجا غلط ہے؟ تو اس لڑکے نے کہا ہاں میں یہ مانتا ہوں۔ پھر اس لڑکے نے سوال کیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک مجھے آپ یہ بتائیے کہ انسان جو ہے اس کو تو شیطان ہی بھڑکاتا ہے، شیطان ہی بہکاتا ہے، تو اگر میں دین اسلام میں داخل ہو گیا اور شیطان نے مجھے بہکایا اور میں نے غلطیاں کی تو کیا مجھے اس کی سزا ملے گی؟ جبکہ ابھی تو میں غیر مسلم ہوں، تو میرے نزدیک تو سزا اور گناہ کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر تم کوئی گناہ کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے اس گناہ کو اس وقت معاف کر دیتی ہے جب تم سچے دل سے اللہ سے توبہ کرتے ہو۔
جب تم توبہ کرتے ہو تو اللہ پاک کی ذات تمہاری اس توبہ کو قبول کرتی ہے اور اسے شرف قبولیت عطا کر کے تمہیں معاف کر دیتی ہے۔ اگر تم اپنے گناہوں پر پشیمان ہو اور لگاتار خالق حقیقی سے تم معافی طلب کرتے ہو، معافی چاہتے ہو، تو اللہ پاک کی ذات تمہیں معاف کر دیتی ہے اور تمہیں آسانیاں عطا کرتی ہے کہ تم اپنی مرضی کے مطابق حالات کو لے کے چلو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی لگاتار جو ہے وہ تم حمد و ثنا کرتے رہو۔ جب یہ بات کہی تو اس لڑکے نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی بھی بات مانتا ہوں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ صرف اتنی بات مان لینا کافی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین میں آنے کے لیے، دین برحق میں آنے کے لیے 2 چیزوں پر ایمان ہونا تمہارے کلمے کی بنیاد ہے۔ پہلا تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک ماننا، اس کے بعد سرکار دو عالم شفیع معظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا سچا نبی ماننا۔ یعنی کہ تم لوگ اپنی کتابیں پڑھو تو اس میں باضابطہ طور پر یہ لکھا ہوا ہے، یہ تحریر ہوا ہے کہ ایک ایسا نبی آئے گا جس نبی کے آنے کے بعد اس پوری دنیا وہ اوتار ہوگا جس اوتار کے پاس تمام انفارمیشن ہوگی۔ اس کے آنے کے بعد تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی، تم لوگ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکو گے، چیزیں تمہاری بہتر ہو جائیں گی، اور وہ ذات بلا شبہ بغیر کسی شک و شبے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ تمہاری کتابوں کے مطابق اس میں یہ لکھا ہے کہ ان کے 4 دوست ہوں گے۔ اب دیکھیں خلفائے راشدین 4 دوست سرکار کے، ان کے جو والدین ہیں، ٹھیک ہے، وہ اپنے علاقے کے سردار ہوں گے۔ آپ قریش کے سرداروں کے گھر پیدا ہوئے، ان کے باپ کا نام وشنو ہوگا، یعنی کہ اللہ کا بندہ، اللہ کا خدمتگار۔ سرکار کے والد کا نام عبداللہ ہے، یعنی اللہ کا بندہ، خدمتگار۔ تو یعنی اس طریقے سے سرکار جو ہے وہ سچے نبی ثابت ہوتے ہیں۔ تم ان دونوں چیزوں پر اگر تو ایمان لے آؤ اور سچے دل سے توبہ کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری توبہ کو شرف قبولیت عطا کر کے تمہیں دین اسلام میں داخل کر دیں گے۔